खुदा यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे और जानेंगे कि खुदा यीशु मसीह दुनिया का निजात दहिंदा, खुदा का इकलौता बेटा, कैसे कुदरत पर भी इख्तियार रखता था। जैसा कि खुदा खुद एक मौजज़ा है, जहाँ पर खुदा की मौजूदगी, उसकी हजूरी होती है, वहाँ पर मौजज़े ही होते हैं। अगर खुदा की हजूरी कहीं पर हो और मौजज़ा ना हो तो बल्कि ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि खुदा खुद मौजज़ा है। क्योंकि खुदा जैसा कोई नहीं। मौजज़ा वो होता है जो नहीं कोई कर नहीं सकता। जो चीज़ें नामुमकिन होती हैं, जब वो हो जाती हैं, वो मौजज़ा होता है। और खुदा खुद एक मौजज़ा है। और आज हम पढ़ेंगे कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मत्ती, उसके 8वें बाब की 23वीं आयत से 27वीं आयत तक कि खुदा यीशु मसीह, खुदा का इकलौता बेटा, कैसे कुदरत पर इख्तियार रखता है। मुक़द्दस मत्ती, उसके 8वें बाब की 23वीं आयत से 27वीं आयत तक। जब वो कश्ती पर चढ़ा तो उसके शागिर्द उसके साथ हो लिए, और देखो, झील में ऐसा बड़ा तूफान आया कि कश्ती लहरों में छुप गई, मगर वो सोता था। उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा, ए खुदावंद, हमें बचा, हम हलाक हुए जाते हैं। उसने उनसे कहा, ए कम एतकादो, डरते क्यों हो? तब उसने उठकर हवा और पानी को डांटा और बड़ा अमन हो गया। और लोग ताज्जुब करके कहने लगे, ये किस तरह का आदमी है कि हवा और पानी भी इसका हुक्म मानते हैं। आमीन। कलाम का पढ़ा जाना और सुना जाना खुदावंद की तरफ से बाइस रहमत और बाइस बरकत हो। तो हमने आज पढ़ा कलाम मुक़द्दस में से कि खुदावंद यीशु मसीह जो कुदरत पर इख्तियार रखता है, उसने पानी और हवा को डांटा और हवा थम गई और पानी रुक गया। और लोगों ने ताज्जुब किया कि ये किस तरह का इंसान है, क्योंकि वो नहीं जानते थे, क्योंकि वो नहीं समझते थे कि वो खुदा का इकलौता बेटा, दुनिया का निजात दहिंदा है। वो उसे सिर्फ एक इंसान, एक आदमी, एक नबी मानते थे। लेकिन वो ये नहीं समझते थे कि कुदरत के कामों में इख्तियार रखना सिर्फ खुदा का ही, ये सिर्फ खुदा ही ऐसा कर सकता है। खुदा यीशु मसीह ने, हम कलाम मुक़द्दस में पढ़ते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने पानी को मैह में तब्दील कर दिया। खुदा यीशु मसीह पानियों पर चले। खुदा यीशु मसीह पानियों को डांटते हैं, हवा को डांटते हैं, और पानी थम जाता है, तूफान रुक जाते हैं। खुदावंद यीशु मसीह के सिर्फ कहने से ये सब कुछ हो जाता था। मुर्दे जिंदा हो जाते थे। लाजर 4 दिन का मुर्दा, लाजर 4 दिन का मुर्दा कब्र में जिसको रखा हुआ था, 4 दिन के मुर्दे को खुदावंद यीशु मसीह ने, दुनिया के निजात दहिंदे ने, खुदा के इकलौते बेटे ने 4 दिन के मुर्दा को जिंदा किया। खुदा के अलावा कोई ऐसा नहीं कर सकता। कलाम मुक़द्दस में से सिर्फ खुदा यीशु मसीह के कह देने से, जो वो कहते थे वो हो जाता था। हवा को डांटते थे, हवा थम जाती थी, पानी मैह में बदल जाता था। खुदा यीशु मसीह पानियों पर चलते थे, कुदरत पर इख्तियार रखते थे। कुदरत, अगर कोई इंसान, कोई अगर मर जाता है तो कोई दुनिया की ताकत
کوئی علم، کوئی دوا، کوئی دارو انسان کو زندہ نہیں کر سکتا۔ خدا یسوع مسیح کے صرف کہنے سے یہ سب کچھ ہو جاتا تھا۔ معجزے ہوتے تھے، کوڑی صاف ہوتے تھے، لنگڑے چلتے تھے، اندھے دیکھتے تھے۔ روٹی اور پانی پر برکت، 5 روٹیاں اور 2 مچھلیوں پر وہ برکت، اس کو وہ برکت دیتا ہے تو ہزاروں لوگوں نے اس کو کھایا۔ کلام مقدس میں سے میں ایک اور آیت پڑھوں گا، پیدائش کی کتاب، اس کا 1 باب اور اس کی 3 آیت، 1 باب کی 3 آیت پیدائش کی کتاب سے۔ اور خدا نے کہا کہ روشنی ہو جا، اور روشنی ہو گئی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی خلقت، جب دنیا کو بنایا جا رہا تھا، آسمان اور زمین کو، سب جانداروں کو بنایا جا رہا تھا، تو خدا صرف کہتا تھا تو چیزیں وجود میں آ جاتی تھی۔ اسی طرح ہم پڑھتے ہیں کہ خدا کا اکلوتا بیٹا جو قدرت پر اختیار رکھتا ہے، جو ہر چیز پر اختیار رکھتا ہے، اس کے کہنے سے ہوا اور پانی تھم جاتے ہیں، مردے زندہ ہو جاتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے مقدس متی اس کے 28 باب میں کہا ہے کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار، پورا اختیار، پورے کا پورا اختیار میرے پاس ہے۔ خدا یسوع مسیح ہی خدا ہے، خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، نجات دہندہ ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا ہے کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لائیں، پاک کلام کو پڑھا کریں، پاک کلام کو سنا کریں، بار بار پڑھا کریں، بار بار سنا کریں۔ خدا کے بندے جو تلاوت کرتے ہیں، جو پاک کلام کو پڑھتے ہیں، جو آپ تک کلام کو پہنچاتے ہیں، وہ بہت محنت کرتے ہیں۔ آپ یقین کریں کہ اس میسیج کے لیے میں رات کو دیر تک جاگتا رہا، صبح جلدی اٹھا، اور دیکھیں کہ میں کتنا فریش ہوں اور کتنا خوش ہوں کہ میں خداوند یسوع مسیح کے نام کی گواہی دیتا ہوں کہ وہ خدا کا اکلوتا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ، آسمان اور زمین کا کل اختیار اس کے ہاتھ میں ہے۔ صرف اس کے کہنے سے سب کچھ ہو جاتا ہے۔ کلام کا پڑھا جانا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث رحمت، باعث برکت ہو، ہماری زندگیوں کو بدلنے کے لیے۔ آمین۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آمین۔